अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं? सब ठीक ठाक हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे जी। तो हम हैं अभी उर्दू की क्लास में, और आज इस उर्दू की क्लास में हम क्या काम करने वाले हैं। पहले तो मुझे आप ये बताइए कि आपको याद है ना हम अभी किस सबक पे काम कर रहे हैं? याद है? बिल्कुल ठीक। हम आजकल काम कर रहे हैं सबक नंबर 2, जिसका नाम है ख्वाब और ख़ज़ाना। ऐसे ही था ना? मैंने गलत तो नहीं कहा? यही था सबक हमारा। अच्छा जी, हमने क्या किया था? हमने इस सबक के नए अल्फाज भी देखे थे, फिर मैंने आपको ये पढ़ के बहुत अच्छे से कहानी भी इसकी सुनाई थी, उसके बाद हमने इसकी रीडिंग भी की थी। ठीक है, अब आज हमने क्या काम करना है? आज हमने इस सबक से कुछ तफहीमी सवाल जवाब करने हैं। ठीक है, सवाल मौजूद हैं, उनके जवाब हम लिखेंगे, बातचीत करेंगे, समझेंगे, डिस्कस करेंगे, उसके बाद लिखेंगे, ताकि आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा ये काम। तो चलिए, आपने क्या करना है? सबसे पहले तो आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 8 निकाल लीजिए। ठीक है, सबने बुक ओपन कर ली, अपनी कॉपी भी साथ साथ रखिएगा, ताकि जो सवाल के जवाब हम जिन पे बात करते जाएं, आप उन्हें साथ साथ तहरीर भी करते जाइए। ठीक है, इस तरह आपका काम भी साथ साथ मुकम्मल हो जाएगा। ठीक है, चलें फिर आप देखिए सफ़ा नंबर 8 पे यहाँ पे कौन से सवालात मौजूद हैं। हाँ जी, यहाँ पे हमारे पास देखें तफ़हीम लिखा हुआ है, और यहाँ पे आपके पास तफ़हीम के 4 सवाल हैं। चलें, आपके पास सबसे पहला सवाल है हमारा यहाँ पे, क्या है? संतियागो ने ख्वाबों पर यकीन ना करने का फ़ैसला क्यों तब्दील किया? बताइए, क्या सवाल है? संतियागो ने ख्वाबों पर यकीन ना करने के फ़ैसले को क्यों तब्दील किया? आपको कहानी याद है? कहानी में क्या था? संतियागो गडरिया बना, ठीक है, फिर उसको पुरसरार एक अजीब सा ख्वाब नज़र आता था, जिसमें उसे ख़जाने के बारे में कुछ इशारे मिलते थे। उसने ख्वाब पे यकीन किया था या नहीं किया था? उसने सोचा था ना, क्योंकि वो ख्वाब उसने एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा देखा था। ठीक है, तो अब ये पूछा जा रहा है कि संतियागो ने ख्वाबों पर यकीन ना करने के फ़ैसले को क्यों तब्दील किया। कि भाई उसने पहले यकीन नहीं किया, लेकिन फिर उसने फ़ैसला तब्दील कर लिया, ऐसा क्यों? इसका जवाब है, उस पुरसरार बूढ़े से मिलने के बाद ख्वाबों पर यकीन ना करने का फ़ैसले को तब्दील कर लिया। ठीक है, तो आपने जवाब लिखा, क्या जवाब लिखा? इस बूढ़े से, उस पुरसरार बूढ़े से मिलने के बाद ख्वाबों पर यकीन ना करने का फ़ैसले को तब्दील कर लिया। ठीक है, ये सवाल समझ में आया आपके? उसके बाद आपके पास सवाल मौजूद है, सवाल नंबर 2 हमारा क्या है? संतियागो ने जमा की हुई रकम से मिस्र जाने का फ़ैसला किया। आप इसकी जगह होते तो क्या फ़ैसला करते और क्यों करते? अच्छा भाई, अब इसका जवाब तो सब ने अपना अपना देना है ना? क्योंकि अगर मुझसे पूछा जाए कि संतियागो ने जितनी रकम जमा की थी, या मैं अगर सोचूं कि अच्छा भाई मेरे पास बहुत सी रकम जमा हो गई है, फिर मैंने मिस्र जाने का फ़ैसला किया, अगर मैं सोचूं मैं होती तो क्या करती, जाती या ना जाती? तो ये आपने भी सोचना है। आप सोचिए कि आप क्या फ़ैसला करते। क्या आप अगर उसकी जगह होते तो आप जाने का फ़ैसला करते या आप नहीं जाते? जल्दी से सोचिए भाई, अगर मैं होती तो मैं तो ज़रूर जाने का फ़ैसला करती। ठीक है ना? क्योंकि हम जब जाते हैं, मुझे मिस्र देखने का मौका मिलता, मुझे अहराम मिस्र देखने का मौका मिलता, मुझे नए तजुर्बात करने का मौका मिलता, नई जगह नए लोगों से मिलने का मौका मिलता, नई चीज़ें ढूंढने का मौका मिलता, जस्तजू का मौका मिलता। ठीक है ना? यानी बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता। ऐसे ही है ना? तो फिर इसी तरह से आप अपना जवाब सोचिए कि आप क्या समझते हैं। अगर आप संतियागो की जगह होते और आपने एक रकम जमा की हुई होती, तो मिस्र जाने का फ़ैसला आप करते या ना करते? आप जाना चाहते थे या नहीं जाना चाहते थे? और अगर जाना चाहते थे तो क्या वजह थी? और अगर नहीं जाना चाहते तो बताइए क्यों नहीं जाना चाहते थे। मैंने तो आपको बताया कि मेरे पास तो बहुत सारी वजह हैं जाने की, इतनी सारी चीज़ें हमें मिलती सीखने को, देखने को। तो इसका जवाब इसी तरह से जैसे मैंने आपको समझाया है, आप भी सोचेंगे और अपनी कॉपी में आप खुद तहरीर करेंगे कि आप क्या सोचते हैं इसके बारे में।
ٹھیک ہے، چلیں اب اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہمارا کیا ہے یہاں پہ، سونے سے زیادہ قیمتی باتیں کون سی ہوتی ہیں؟ ایسی 2 باتیں لکھیے۔ سوال کیا ہے، سونے سے زیادہ قیمتی باتیں کون سی ہوتی ہیں؟ ایسی 2 باتیں لکھیے۔ چلیے کیا باتیں ہو سکتی ہیں، ذرا سوچئے، اس سبق کے بارے میں سوچئے، کیا چیزیں ایسی تھیں جو سونے سے زیادہ بھی قیمتی ہو سکتی ہیں؟ کون سی باتیں ایسی ہو سکتی ہیں؟ اچھی باتیں، سچی باتیں، ہے نا، وہ باتیں جن سے ہمیں کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، ٹھیک ہے، جو کوئی ہمیں سکھاتا ہے، کچھ اچھی باتیں ہمارے سامنے کرتا ہے، وہ ساری باتیں اچھی ہوتی ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیے کہ وہ کون سی 2 باتیں ہو سکتی ہیں؟ چلیں اس کا جواب ہم یہ لکھتے ہیں، علم کی باتیں، بزرگوں کی نصیحتیں اور دین کی باتیں سونے سے زیادہ قیمتی ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کا سوال کیا تھا، سونے سے زیادہ قیمتی باتیں کون سی ہوتی ہیں؟ 2 باتیں لکھیے۔ آپ جواب لکھیں گے، علم کی باتیں، بزرگوں کی نصیحتیں اور دین کی باتیں سونے سے زیادہ قیمتی ہوتی ہیں۔ ایسا ہی ہے نا؟ بالکل ایسا ہی ہے، ٹھیک ہے، اور ہمیں ایسی باتوں کو بہت دھیان سے سننا بھی چاہیے اور پھر ان پہ عمل بھی کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، چلیں اب ہم دیکھتے ہیں اپنا چوتھا سوال کہ چوتھے سوال میں ہم سے کیا پوچھا جا رہا ہے۔ یہاں پہ کیا ہے، چوتھا سوال آپ کا ہے، اگر اسے خزانے کا علم پہلے سے ہو جاتا تو کن چیزوں سے محروم ہو جاتا؟ بس سوچئے ذرا، 2 نکات لکھنے ہیں، 2 باتیں لکھنی ہیں اس کی بھی ہم، کہ اگر اسے خزانے کا علم پہلے ہو جاتا تو وہ کن چیزوں سے محروم ہو جاتا۔ اگر اسے پہلے سے پتہ ہو جاتا کہ خزانہ کہاں ہے اور وہ ڈائریکٹ سیدھا خزانے تک پہنچ جاتا، اسے اتنا سفر نہ کرنا پڑتا، تو کن چیزوں سے وہ محروم رہ جاتا؟ سوچئے ذرا، سبق کو سوچئے ذہن میں۔ بالکل ٹھیک، ہمارا جواب یہ ہوگا کہ وہ اہرام مصر نہیں دیکھ سکتا اور اسے خزانے کی قدر بھی نہ ہوتی، اسے صحرا اور صحرا کے لوگوں سے متعلق معلومات بھی نہ حاصل ہوتی، ہے نا۔ اگر مجھے ڈائریکٹ پتہ چل جاتا، سیدھا پتہ چل جائے کہ بھائی سونا یہاں پر ہے، میں سیدھا جاؤں، کھودوں زمین کو، سونا نکالوں، یا میں پہلے جو اشارے ہیں، جو اس کے اشارے دیے گئے ہیں، نشانیاں دی گئی ہیں، میں ان کے ہوتی ہوئی پھر میں سونے تک پہنچوں، تو وہاں پہ مجھے سیکھنے کا زیادہ موقع ملے گا۔ ایسے ہی ہوگا نا، آپ بھی سوچئے ذرا، اسی طرح سے ہوگا۔ تو یہی چیز یہاں پہ تھی کہ اگر وہ اسے سیدھا جو ہے خزانے کا علم ہو جاتا فوراً سے، تو پھر وہ نہ تو اہرام مصر دیکھ سکتا تھا، نہ اسے خزانے کی قدر ہوتی، کیونکہ جو چیز ہم محنت کر کے حاصل کرتے ہیں ہمیں قدر اسی چیز کی ہوتی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس نے صحرا کا سفر کیا تو اسے صحرا کے بارے میں بھی معلومات ملی، اسے جو ہے صحرا کے لوگوں سے بات چیت کرنے کا موقع ملا، تو اسے صحرا کے متعلق بھی بہت ڈھیر ساری معلومات ملی۔ ٹھیک ہے، تو پھر یہ سب کچھ تو تبھی ہوا جب اس نے یہ سارا سفر طے کیا۔ تو ٹھیک ہے جناب، ہم نے آج کیا مشق کی؟ ہم نے اس سبق سے جو تفہیم کی مشق تھی ہم نے وہ مکمل کی، اور اس مشق کے 4 سوال ہم نے آج مکمل کیے، جن پہ بات چیت بھی کی، سمجھا بھی اور انہیں تحریر کرنا بھی سیکھا۔ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے، اس ویڈیو کو آپ بار بار دیکھیے، پاز کر کے دیکھیے، تاکہ آپ اپنا تحریری کام مکمل کر سکیں۔ اس کے بعد اپنے ٹیچر کو اپنے کام کی تصویر بھی بھیجیے گا، اور زبانی بھی آپ کے ٹیچر آپ سے یہ سوال سن سکتے ہیں تو انہیں زبانی بھی سنا دیجیے گا۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔